रेमेडीज़ तो आपने बहुत सारी ट्राई की हैं। आज जो मैं लेके आई हूँ वो आपकी छाइयों को ऐसे उतारेगी जैसे कभी थी ही नहीं। आप खुद अपनी छाइयों को चेहरे से हटता हुआ देखेंगे। फ्रैकल जो कि किसी सूरत जान नहीं छोड़ती हैं, ये पिगमेंटेशन जड़ें बना लेती हैं हमारी स्किन के अंदर। ये एक जादुई चीज़ लेके आई हूँ, एक ऐसा पत्थर जिसके साथ आप अपनी पिगमेंटेशन को ख़त्म कर सकते हैं, आप अपनी झुर्रियों को ख़त्म कर सकते हैं, स्किन पे बहुत ज़्यादा ग्लो आएगा, रंगत साफ हो जाएगी। बाजार से मिलने वाला सस्ता तरीन ये पत्थर है, एक बार आप ले आएं, सालों पुरानी छाइयों को ये दूर भगा देगा। ये एक ऐसा जादुई पत्थर है जो कि आपके चेहरे पे जादू जगा देगा। हर कोई आपसे पूछेगा कि ये क्या ऐसा आपने चमत्कार किया है कि आपकी स्किन जो है इतनी ज़्यादा साफ हो गई है, छाइयाँ कहाँ गई हैं? तो छाइयाँ इस पत्थर के साथ जाएंगी। ये वीडियो बहुत ही खास है उन लोगों के लिए जिनका चेहरा साफ नहीं है, जिनके चेहरे पे एक्नी के दाग हैं, पिगमेंटेशन है, झुर्रियाँ हैं, छाइयाँ हैं। तो चलिए फिर इस मैजिकल रेमेडी को बनाना स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग? इसे समंदरी जाग कहते हैं। ये पंसारी के साथ 40 से 50 रुपए का एक काफ़ी बड़ा पीस मिल जाता है। इसकी एक साइड नरम होती है, एक हार्ड होती है। तो नरम साइड हमने ले लेनी है। उससे इस तरीके से आप चम्मच की हेल्प के साथ इसकी बैग के साथ थोड़ा सा बस खुरचना है, तो ये पाउडर जो है ना वो फाइन पाउडर बनता जाएगा। अगर आपको ज़्यादा मिकदार में बनानी है तो आप इस फुल पत्थर को अच्छे तरीके से पीस के ग्राइंड कर के कपड़े के साथ आपने छान लेना है, उसके बाद इस्तेमाल करना है। ये वाला जो तरीका मैं आपको बता रही हूँ ये उन लोगों के लिए है जिनके चेहरे पे छाइयाँ हैं, मलाजमा है, किसी सूरत नहीं जा रहा। बहुत आसान सी रेमेडी है, लाजमी आपने मुकम्मल देखनी है और इसे ट्राई भी करना है अगर आपको पिगमेंटेशन से जान छुड़ानी है। तो नरम सा ये पीस है, एक साइड पे बहुत ज़्यादा हार्ड है। ये बिल्कुल मछली की शक्ल का होता है, जैसे मछली की बॉडी पे होते हैं ना निशान, वैसे ही इस पे हैं। तो ये समंदर से निकलता है, ये खाने में भी इस्तेमाल होता है जो कि कैल्शियम से भरपूर होता है। लेकिन आज हम इसे लगाने की बात कर रहे हैं। तो ये पिगमेंटेशन को ख़त्म करने का सबसे ज़्यादा मौसर ज़रिया है होम रेमेडीज़ में या फिर हिकमत की दुनिया में। तो ये एक जादुई पत्थर जो है ना, एक बार आपने ले आना है तो काफ़ी अरसा आपका चल जाएगा। तो इसे इस तरीके से हल्के हल्के खुरचते रहना है तो ये पाउडर बनता जाएगा। इस पाउडर को एक्टिवेट किस तरीके से करना है, लगाना कैसे है, यहाँ से वीडियो आपने स्किप बिल्कुल नहीं करनी। थोड़ी सी भी अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो हमारा इनाम है कि आपने वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। इसके अलावा कमेंट सेक्शन में आपने अपने इलाके का नाम मेंशन करना है। तो ये पाउडर जो है ना वो बहुत आसानी के साथ बन जाता है, जितना चाहे आप बना ले। दो तरीके बताऊंगी पाउडर बनाने के, दोनों बहुत ही कमाल के हैं। एक तो ये है कि चम्मच की बैग के साथ आपने खुरच के बना लेना है, उसके बाद दूसरा मैं आपको आगे चल के बताती हूँ। तकरीबन 1 चम्मच आपने इसमें रोज़ वाटर ऐड कर लेना है, बहुत ज़्यादा एकदम नहीं डाल लेना, ये ना हो गया रेमेडी ख़राब हो जाए। तो इसे आपने थोड़ी देर स्टे देना है ताकि ये एक्टिवेट हो जाए। होता कुछ यूँ है कि जब भी इसमें कोई पत्थर में छोटा मोटा टुकड़ा होगा ना तो वो नरम हो जाएगा। उसके बाद इसे बनाना किस तरीके से है, वीडियो स्किप कर कर के देखेंगे तो कुछ ना कुछ मिस हो जाएगा। ये वाली रेमेडी आपने ट्राई कर ली तो आप अपने मुलाजमा को हमेशा के लिए गुड बाय कह सकते हैं। आप गूगल सर्च कर सकते हैं, चैट जीपीटी से पूछ सकते हैं। ये एक अमेजिंग रेमेडी है जो कि 100% वर्क करती है, स्किन पे निशानात को ख़त्म करती है, पुराने दाग धब्बों को ख़त्म करती है। तो इसे मैं चम्मच की बैग के साथ थोड़ा सा पीस लूँगी ताकि इसमें एक दो जो मोटा ज़र्रा आया है वो भी ख़त्म हो जाए और ये बिल्कुल फ़ाइन सा बन जाए। इसका टेक्सचर इतना कोई क्रीमी बनेगा, इतनी कोई ज़बरदस्त ये क्रीम बन जाएगी। तो ज़्यादा मिकदार में बनानी है तो भी आप बना के रख सकते हैं। इसका बहुत ही आसान सा तरीका है, बहुत सारे तरीके हैं। अगर आप कहेंगे तो मैं आपके साथ वो भी शेयर करूँगी जो कि आप इसे एक मुकम्मल क्रीम फॉर्म में ला के तो आप इसे 15 दिन इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद आपने इसमें छोटा चम्मच जो है ना वो एलोवेरा जेल शामिल कर लेना है। अगर आपके पास घर वाला एलोवेरा है तो वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर वो नहीं है तो बाज़ार वाला लाजमी ऐड करें। तो 1 चम्मच मैंने एलोवेरा जेल शामिल किया है। उसके बाद अच्छे से मिक्स कर लें और फिर इसे क्रीमी फॉर्म में लाने के लिए इसे ताकि हमारी स्किन पे ये अच्छे से स्टे करे तो इसमें 1 चम्मच छोटा बेसन शामिल कर लेना है। अगर यहाँ पे आपके पास मसूर दाल का आटा है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं, अगर आपके पास जौ का आटा है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। तो मैं इसमें बेसन शामिल कर रही हूँ। बेसन थोड़ा सा ऐड करना है, उसके बाद अच्छे से मिक्स कर लें। मिक्सिंग अच्छी होनी चाहिए और ये बहुत ही अच्छी सी क्रीम फॉर्म में बन जाएगी। 2 क्रीम्स मैं आपके साथ शेयर करूंगी, 2 रेमेडीज शेयर करूंगी, दोनों आपकी छाइयों को ख़त्म करेगी। इसके अलावा ये फाइन लाइंस पे भी बहुत अच्छा वर्क करती है, लेकिन सबसे ज़्यादा ये आपके मुलाजमा को, आपके सालों पुरानी पिगमेंटेशन को ख़त्म करती है। अल्लाह पाक ने कोई भी चीज़ बेसबब नहीं बनाई, हर चीज़ का यूज़ हमें कोई ना कोई फ़ायदा दे सकता है। तो ये हमारी एक बेहतरीन क्रीम बन चुकी है। उसके बाद इसमें थोड़ा सा कोकोनट ऑयल ऐड करना है। अगर आपके पास शहद है तो आप इसकी जगह पे वो भी ऐड कर सकते हैं। शहद शामिल करना है या फिर कोकोनट ऑयल शामिल करना है। अगर आपके पास विटामिन ई के कैप्सूल हैं तो 2 वो ऐड कर लें। अच्छे तरीके से मिक्स करें। तीनों चीज़ों में से आपने कोई एक ही ऐड करना है, शहद, कोकोनट ऑयल या फिर विटामिन ई।
تو میں بھی آپ کو فنگر کے ساتھ دکھاتی ہوں. اتنا کوئی یہ کریمی ٹیکسچر ہے, اتنی زبردست یہ کریم ریڈی ہوئی ہے اور بہت ہی اس کی پیاری جو کنسسٹنسی ہے. اسی طریقے کا آپ نے بھی اسے ریڈی کرنا ہے. ویڈیو تھوڑی سی بڑی ہے لیکن اس میں دو بہت ہی کمال کی ریمیڈیز ہیں جو کہ دونوں آپ کی اسکن پہ بہت اچھا ورک کریں گی. پلازما پگمنٹیشن ایک ایسی بیماری ہے جو کہ کسی صورت ہمارے چہرے سے نہیں جاتی, تو اسے ختم کرنے کا یہ بہت ہی مؤثر طریقہ ہے. دیکھ لیں آپ قریب سے, اتنی کوئی زبردست یہ کریمی سی ہماری کریم فارم میں ریڈی ہو چکی ہے. بالکل بازار کی کریم کی طرح لگ رہی ہے, جیسے کوئی بہت ہی مہنگی کریم آپ نے اپلائی کر لی ہو. تو یہ لگانی پہلے 4-5 دن آپ نے پہلے ایسا کرنا ہے کہ صرف چھائیوں پہ لگانی ہے, پگمنٹیشن پہ لگانی ہے. تو جب آپ کے 5 دن مکمل ہو جائیں گے یا 7 دن, تو اس کے بعد آپ نے اسے پورے فیس پہ لگانا ہے. پہلے 7 دن آپ نے صرف چھائیوں پہ, 7 دن یا 5 دن جو بھی آپ کو اچھا لگے. اس کے بعد آپ نے نیکسٹ ویک جو ہے وہ اسے پورے فیس پہ لگانا ہے. تو آپ بہت ہی جلدی اپنی چھائیوں سے چھٹکارا پا سکتے ہیں. چھائیاں کو جادو کی طرح ایک بار لگانے سے چیز ختم نہیں ہوتی ہے. یہ لگائیں گے تو اس سے آپ کی ہلکی ہو کے مکمل ختم ہو جائیں گی. نیکسٹ کریم میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. تو پہلے ہم نے چمچ کی بیگ کے ساتھ کیا تھا, تو آپ نے اس کا ایک ٹکڑا کاٹ لینا ہے. اس سے میں گریٹر کی ہیلپ سے کر رہی ہوں. اس سے بھی بہت ہی فائن سا پاؤڈر بن جاتا ہے. یہ چمچ کی بیگ سے بھی کہیں زیادہ اچھا بنے گا. تو یہ چھوٹا سا ٹکڑا ہے, اسے میں اچھے طریقے سے گریٹ کر لوں گی. جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ ایک سائڈ اس کی ہارڈ ہوتی ہے, وہ نہیں, نرم والی سائڈ ہم ایسے کر لیں گے, تھوڑا گھس لیں تو یہ پاؤڈر سارا جو ہے وہ آپ کی پلیٹ میں آ جائے گا. اور یہ اچھے طریقے سے آپ اپنی کریم فارم میں اسے لا سکتے ہیں, کریم بنا سکتے ہیں. دیکھ رہے ہیں آپ کہ میں نے 1 چمچ کے قریب یہ گریٹ کیا, اس کا پاؤڈر میرے پاس آ چکا ہے. اور یہ ہارڈ والی سائڈ ہے, ہم نے نرم والی سائڈ سے لی ہے. اس کے بعد آپ نے وٹامن سی سے بھرپور, وٹامن سی بھی ہماری چھائیوں کو ختم کرتا ہے, وہ 1 چمچ اس میں ایڈ کرنا ہے. 1 چمچ کر لیں یا پھر ہاف لیمن آپ اس میں ایڈ کر لیں. ویڈیو تھوڑی سی بھی اچھی لگے تو آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے, ویڈیو کو لائک کرنا ہے. آپ نے کمنٹ سیکشن میں بتانا ہے آپ میری ویڈیو کو کہاں سے, کس علاقے سے واچ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اپنے دوستوں, اپنی فیملی کے ساتھ اسے لازمی شیئر کیجیے گا. تھوڑا سا میں اس میں روز واٹر ایڈ کروں گی, بہت زیادہ نہیں ایڈ کرنا تاکہ یہ بہت زیادہ رنی نہ بن جائے. تو ہاف لیمن میں نے ایڈ کیا ہے, تو چھوٹا ہاف چمچ میں نے اس میں روز واٹر ایڈ کیا. اس کے بعد اچھے طریقے سے مکس کر لیں. یہاں پہ اگر آپ کے پاس جو کا آٹا ہے تو آپ تھوڑا سا وہ اس میں ایڈ کر لیں, یا پھر آپ اس میں مسور دال کا آٹا شامل کر لیں, یا پھر آپ اس میں چاول کا آٹا شامل کر لیں. آلو کا جوس بھی اگر ڈال لیں گے تو وہ بھی بہت اچھا ہے, کیونکہ آلو کا جوس بھی پگمنٹیشن کو لائٹن کرنے میں بہت زیادہ ہیلپ فل ہوتا ہے. اس کے بعد میں اس میں چھوٹا ہاف چمچ تقریباً میں اس میں چاول کا آٹا ایڈ کر رہی ہوں. اس کے بعد میرے پاس جو کے دلیے اور مسور دال کے ساتھ بنا ہوا یہ ایک اپٹن پڑا ہوا ہے, جو کہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر بھی کیا تھا, تو وہ میں اس میں چھوٹا ہاف چمچ ایڈ کر رہی ہوں. جتنا میں چاول کا آٹا اتنا ہی میں اس میں اپٹن شامل کر رہی ہوں. اس اپٹن میں بہت ساری چیزیں ہیں, جو کا آٹا اور مسور دال بھی ہے. اس کے علاوہ بہت ہی اچھے انگریڈینٹس میں نے اس میں ایڈ کیے تھے اور آپ کے ساتھ شیئر بھی کیا تھا. اگر آپ کو یہ اپٹن چاہیے تو آپ میرے چینل پہ سرچ کر سکتے ہیں. اس کے بعد میں اس میں روز واٹر شامل کر رہی ہوں تاکہ ہمارا جو یہ کریم ہے بہت ہی کریمی سی بن جائے. اب دیکھیں گے کہ جیسے پہلے والی بنی ہے بہت ہی کریمی ٹیکسچر, ویسی ہی یہ کریم بھی بنے گی. بہت اچھے سے مکس کرنا ہے. تھوڑی سی بھی اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے لائک لازمی کرنی ہے, شیئر بھی کرنا ہے, چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے. اور لائک آپ ابھی سے کر دیں, بعد میں آپ نے بھول جانا ہے. تو ہماری کریم ریڈی ہو چکی ہے, بہت ہی اچھی کنسسٹنسی میں یہ ریڈی ہوئی ہے, اور اس کی جو ٹیکسچر ہے اس کا بہت ہی کمال کا ہے. اتنا ہی اچھا یہ آپ کو رزلٹ دے گی. یہ دونوں کریمیں ہیں, اگر آپ دونوں بنانا چاہیں دونوں لگا لیں. ایک پہلے ٹائم لگائیں, ایک شام کو لگائیں. اگر آپ نے ایک بنانی ہے تو آپ ایک بھی بنا سکتے ہیں. دونوں آپ کے پگمنٹیشن کو لائٹن کرے گی, دونوں ہی بہت یوزفل ہے. ابھی میں آپ کو ہاتھ پہ اپلائی کر کے اس کی دکھا رہی ہوں کنسسٹنسی کیسی ہے. ایسی ہی آپ نے بھی بنانی ہے جی. تو یہ بہت ہی کمال کی دونوں ہوم میڈ کریمز ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں. اسی طریقے سے آپ اپنے ملازمہ کو, اپنی پگمنٹیشن کو لائٹن کر سکتے ہیں, اپنی اسکن کو فیئر کر سکتے ہیں. پہلے 7 دن یا 5 دن آپ نے صرف چھائیوں پہ لگانی ہے. اس کے بعد آپ اسے 7 دن جو ہے پورے فیس پہ لگائیں گے تو آپ کا پورا چہرہ چمکنے لگ جائے گا. بالکل آپ کی اسکن بچوں جیسی ہو جائے گی, بہت ہی نیٹ. فائن لائنز بھی ختم ہو جائیں گی, رنکل بھی ختم ہوگی, اور اسکن بہت زیادہ گلو کرے گی. 7 دن کا یہ عمل ہے, کر لیں. اس کے بعد اپنی چھائیوں کو ختم ہوتا ہوا آپ خود دیکھیں گے, آپ کی اسکن بچوں جیسی ہو جائے گی, داغ دبے ختم ہو جائیں گے, قدرتی نکھار آئے گا. تو امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. تھوڑی سی بھی اچھی لگے تو کائنڈلی لائک اینڈ شیئر لازمی کیجیے گا. پھر ملیں گے انشاءاللہ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر.